बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। साबिक वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब ने आखिरकार अपनी खामोशी तोड़ दी है और काफ़ी अरसे के बाद उन्होंने मीडिया के साथ गुफ्तगू की है, और जो गुफ्तगू की है उसमें उन्होंने मुतालबा किया है कि जो लोग साबिक वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को इक़्तिदार में लेके आए थे उनका भी हिसाब किताब होना चाहिए, उनका भी एहतसाब होना चाहिए। सवाल ये पैदा होता है कि वो लोग कौन थे जो 2018 के इलेक्शन के बाद बकौल नवाज़ शरीफ साहब के इमरान ख़ान को इक़्तिदार में लेके आए थे। तो पहले तो सुनिए कि नवाज़ शरीफ साहब के एग्जैक्ट अल्फाज क्या हैं। ये इमरान खान सिर्फ अकेला मुजरिम नहीं था, उसको लाने वाले भी उससे बड़े मुजरिम थे जो उसको लेके आए, और उनसे भी पूरा उनका हिसाब लेना चाहिए। और अब सवाल ये पैदा होता है कि कौन लोग थे जो कि इमरान ख़ान को इक़्तिदार में लेके आए थे, कौन गवाही देगा इसकी, क्योंकि नवाज़ शरीफ साहब ने तो कोई नाम नहीं लिया। तो मैं आपकी खिदमत में मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब जो आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं उनकी एक गवाही पेश करता हूँ कि उन्होंने आज से सिर्फ दो साल पहले उन्होंने क्या कहा था। जुलाई 2018 के इलेक्शन से कुछ हफ्ते पहले आपको जनरल बाजवा ने, जनरल फैज़ ने और जनरल नवीद मुख्तार ने प्राइम मिनिस्टरशिप की ऑफ़र की थी, को डील करने की कोशिश की थी, लेकिन आप की डील जो है वो नहीं हो सकी, आपने इनकार कर दिया। 2018 से इलेक्शन की पहले की बात है जी, ये बात दुरुस्त है? ये आपकी बात मेरी मीटिंग हुई थी जनरल बाजवा से, और जनरल नवीद मुख्तार उसमें मौजूद थे और जनरल फैज़ भी गालिब मौजूद थे। मेरी मीटिंग हुई थी। मैंने एंड में ये कहा था, कोई अगर ये समझता है कि मैं अपने भाई को छुरा घोंप के वज़ीर आज़म बन जाऊँ, मैंने कहा मैं ऐसी वजारत उस्मा 10 मरतबा कुर्बान कर दूंगा। अगर आप इनकार ना करते तो इमरान खान साहब वज़ीर आज़म ना बनते। जी, अगर मैं इनकार न करता तो आप ही ने बनवाया। लेकिन मैंने कहा कि मैं अपने कब्र में जाऊंगा, ये तो मैं अपना एक तोहमत लेके, ये कालक मुंह पर मिला के। तो अब शहबाज शरीफ साहब जो आज पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं वो ये पहले से बता चुके हैं कि उनको जुलाई 2018 में ये कहा गया था कि अगर आप नवाज़ शरीफ साहब का साथ छोड़ दें तो हम आपको वज़ीर आज़म बनाएंगे। जब शहबाज शरीफ ने इनकार कर दिया तो फिर जनरल बाजवा साहब जो हैं और जो उनके साथ थे कुछ जर्नैल, उन्होंने इमरान खान साहब को वज़ीर आज़म बनाया। अब जब इमरान खान साहब की हुकूमत जो है उसको जब हटा दिया गया तो उसके बाद इमरान खान साहब ने भी जनरल बाजवा के ख़िलाफ़ काफ़ी बयानात दिए, और वो भी उनका जो किरदार था उससे कोई मुतमिन नहीं थे। तो क्या अब जो नवाज़ शरीफ ने मुतालबा किया है कि जिन लोगों ने इमरान खान को इक़्तिदार दिया उनका एहतसाब होना चाहिए, यानी कि वो नाम लिए बगैर जनरल बाजवा के एहतसाब का मुतालबा करें, तो क्या तहरीक इंसाफ इस मुतालबे की हमायत करेगी या नहीं करेगी? और भी बहुत से मामलात हैं। गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर अकील मलिक साहब, वज़ीर कानून व इंसाफ, जनाब सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब जिनका ताल्लुक JUI के साथ है, और शौकत यूसुफ़ज़ई साहब जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है। तो आपसे मैं गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। अकील मलिक साहब, पहले तो आप ये बताएं कि जो नवाज़ शरीफ साहब ने मुतालबा किया कि जो लोग जुलाई 2018 में जो शहबाज शरीफ साहब ने भी नाम लिए, तो जो लोग इमरान खान को इक़्तिदार में लाए उनका एहतसाब होना चाहिए, तो उनका इशारा जनरल बाजवा साहब ही की तरफ है ना, या कोई और था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, मैं समझता हूँ कि ये तमाम तर जो कहानी है इसका आगाज़ 2018 से नहीं होता, इसका आगाज़ 2011 से होता है। और अगर आप देखें कि वो धरना जो 126 दिन का धरना, इधर आपके बिल्कुल स्टूडियोज़ के साथ ही यहाँ पे डी चौक पे धरना दिया गया, फिर उसकी सहूलत कारी की गई, फिर जिस तरह इनकी सियासत को प्रमोट किया गया और इनको इस मनसब पे ला के बिठाया गया, तो ये एक बड़ा सफ़र है। तो 2011 से लेके 2018 तक, और मैं समझता हूँ कि 2011 से लेके 2018 तक जो इसमें कैरेक्टर्स थे, जो लोग इसमें मुलव्विस थे, बिल्कुल मुनासिब बात की उन्होंने, उन सब का एहतसाब होना चाहिए। आप कह रहे हैं कि सिर्फ जनरल बाजवा का नहीं, जनरल पाशा का और जनरल ज़हीर का भी एहतसाब होना चाहिए। नाम जो कैरेक्टर्स हैं वो तो आप मेरे से बखूबी, एक आप जय्यद सहाफ़ी, आप बेहतर समझते हैं। मैं तो चले फिर सियासत में नया हूँ, लेकिन मैं समझता हूँ कि वो तमाम कैरेक्टर्स जो कायदे मोहतरम ने जिस चीज़ का मुतालबा किया है वो बिल्कुल मुनासिब बात है। और 2011 से लेके इस मुल्क की तकदीर के साथ जो खेला गया, जो एक ऐसे तजर्बे का जो तजर्बा किया गया और एक ऐसा शख्स जो है इस मनसब पे ला के बिठाया गया,
اور اس نے ملک کے ساتھ جو کھلواڑ کیا وہ آپ کے سامنے ہے. ان 4 سالوں میں مجھے یہ بتائیں, آج یہی بات قائد میاں محمد نواز شریف صاحب نے بات کی, انہوں نے کہا 18 سے لے کے 22 تک جو اس ملک کا حال کر دیا گیا, اکانومی دیکھیں, اس کے ساتھ ساتھ آپ ڈپلومیسی دیکھیں, دیگر چیزیں دیکھیں, اس ملک کے ساتھ تو زیادتی ہوئی, اس ملک کی قوم کے ساتھ بھی بہت بڑی زیادتی ہوئی. اور اب اس چیز کا بالکل احتساب ہونا چاہیے کہ جو لوگ اس میں ملوث تھے, جو کیریکٹرز انوالو تھے, ان سب کا احتساب ہونا چاہیے. تو میرے ساتھ ایک جید پارلیمنٹرین اور قانون دان بھی موجود ہیں, جناب سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب. کامران مرتضیٰ صاحب, آپ کی عقل, فہم و فراست کیا کہتی ہے کہ نواز شریف صاحب کس طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ دیکھیے, پہلے تو اگر یہ فرمائش کا پروگرام نہیں ہے تو پھر اس کے لیے کٹ آف ڈیٹ مقرر کرنی پڑے گی. پھر جنرل باجوہ سے کیوں, جنرل ایوب خان سے کیوں نہیں کرتے؟ تو جنرل ایوب خان تو دنیا میں نہیں ہے, اور نہیں اس کے جنرل ضیاء الحق بھی دنیا میں نہیں ہے, اس کے نتائج سے جنرل مشرف بھی دنیا میں نہیں ہے, اس کے نتائج سے پھر اس کے نتائج تو باقی ہیں نا. ان کے نتیجے کے جنرل ایوب سے اگر شروع کریں گے, اس کے نتیجے میں کوئی پارٹی پھر باقی ہوگی, پھر آگے چلیں گے تو پھر کوئی مزید دوسری پارٹی باقی ہوگی, پھر مزید آگے چلیں گے تو پھر تیسری پارٹی باقی ہوگی. یعنی کہ آپ کٹ آف ڈیٹ مقرر کریے, پھر تو اصول طے ہونا چاہیے نا, اور پورے ملک میں ایک یونیفارم ہونا چاہیے. ابھی تو نواز شریف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو عمران خان کو اقتدار میں لے کے آئے, عمران خان کی طرف سے جواب آئے گا یا عمران خان صاحب والوں کی طرف سے جواب آئے گا کہ کوئی کٹ آف ڈیٹ دے, تو کٹ آف ڈیٹ تو ہونی چاہیے. یا پاکستان بننے سے لے لیجئے, یا کم از کم ایوب خان سے شروع کر لیتے ہیں. تو اگر ایوب خان سے شروع کرتے ہیں تو ایوب خان کے دور میں جو پارٹی ایوب خان صاحب نے بنائی تھی, کنونشن لیگ, وہ تو ختم ہو چکی ہے. وہ ختم ہو گئی ہوگی, مگر اس کے نتیجے میں کوئی نہ کوئی اس کے بعد جو ہے نا وہ بائی پروڈکٹس بھی تو ہے نا. تو پھر جو جنرل ضیاء الحق کے دور میں جو مسلم لیگ نون بنی, آپ اس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ سب کی طرف کہہ رہا ہوں نا, اصول مقرر کریے, جو بھی کرنا ہے اصول مقرر کریے. اچھا, تو شوکت یوسف زئی صاحب, اب آپ بتائیے, کیونکہ آپ تو پاکستان تحریک انصاف کے بانی ارکان میں سے ہیں. مجھے یاد ہے آپ 1996-97 سے آپ عمران خان صاحب کے ساتھ ہیں اور آپ نے ان کی سیاست کو بہت قریب سے دیکھا ہے. تو اب یہ جو نواز شریف صاحب نے مطالبہ کیا ہے, تو وہ اپنے مطالبے میں جن افراد کی طرف اشارہ کر رہے ہیں, ان سے عمران خان صاحب اور آپ کی پارٹی جو ہے وہ خوش نہیں ہے. تو آپ نواز شریف صاحب کے مطالبے کی حمایت کرتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ سر. میرے خیال سے مطالبہ برا نہیں ہے, اچھا مطالبہ ہے. اور اس مطالبے کو جس طرح میرے بھائی نے کہا, سینیٹر صاحب نے, یہاں تک نہیں اس کو روکنا چاہیے جہاں سے شروع ہوا ہے. نواز شریف صاحب کو کون لے کر آیا ہے, ان کی سیاست کہاں پروان چڑھی, ان کی پارٹی کس طرح بنی, یہ ساری چیزیں ہونی چاہیے. اور پھر فیصلہ کرنا چاہیے کہ کیا اسٹیبلشمنٹ کا رول ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں نا, یہ تو نہیں ہو سکتا. موجودہ حکومت کس کے سہارے پہ کھڑی ہے؟ یہ کسی سے ڈھکی چھپی بات ہے. کیا ان کو ووٹ پڑا ہے؟ کیا یہ اپنی نشستیں جیتے ہیں؟ جی, یہ تو ساری دنیا کو پتا ہے کہ 8 فروری کو کیا ہوا. پھر 90 نشستیں ہم سے چھین کر ان کو دے دی گئی. بھئی اگر ہمارا حق نہیں بنتا تھا تو ان میں حق کون سے آئین کے تحت بنتا ہے؟ تو یہ ساری چیزیں ایسی ہیں کہ یہ جب اسٹیبلشمنٹ جس طرف ہوتی ہے اسی طرف پھر حکومت بنتی ہے. اور نہیں, لیکن آپ کو شوکت یوسف زئی صاحب, اگر آپ یہ دیکھیں کہ جو لوگ نواز شریف کو اقتدار میں لے کے آئے بقول آپ کے, وہی لوگ پھر عمران خان کو بھی اقتدار میں لے کے آئے, تو ٹھیک ہے, ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے. لیکن جو سیاستدان کسی کے ہاتھ کا کھلونا بن جاتے ہیں, ان کا احتساب نہیں ہونا چاہیے. دیکھیے, میں تو کہہ رہا ہوں نا, اگر ہم سے غلطی ہوئی ہے تو ہم تو ایک بار ہوئی ہے نا. ہم تو ابھی اگر جو نئے الیکشن ہوئے ہیں, کیا ہم اسٹیبلشمنٹ کے سہارے پر بن کر آئے تھے؟ تو ہم تو ان کے اگینسٹ لڑے تھے نا. تو میرا یہ خیال ہے کہ ہم نے تو توبہ کر لیا ہے نا, ان کو بھی توبہ کرنا چاہیے نا. ایک پارٹی تھی پیپلز پارٹی, جو سیاست کر رہی تھی پورے ارشد امت کے ساتھ. جب ہم اسٹوڈنٹ لیڈر ہوتے تھے تو ہم ان کے بڑے فین ہوتے تھے, بھٹو صاحب کے, اور ہم کہتے تھے جی یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے. لیکن آپ نے دیکھا کہ وہ پارٹی کہاں کھڑی ہے, وہ استثناء لینے پر تل گئی. مطلب یہ ہے کہ کتنا بڑا خوف ہے یہ. پھر دیکھیں, صرف اکیلا یہ نہیں, اس ملک کی دیکھیں اکانومی کی بات ہوتی ہے. میرے بھائی نے بات کی, پچھلے یہ 4 سال کی بار بار یہ بات کرتے ہیں, 4 سال میں اکانومی تباہ ہوئی. یار یہ 4 سال بیچ میں سے نکال لیں آپ. اپنے یہ جو 2 سال ہے نا شہباز شریف صاحب کے, یہ 2 سال لے لیں. یہ جو ایک رپورٹ آئی ہے IMF کی رپورٹ, 5300 ارب روپے کی بدعنوانی ہوئی ہے, اس پہ کوئی بات ہی نہیں کر رہا ہے. مطلب یہ ہے کہ اتنا بڑا ڈھاکہ پڑا ہے اس ملک کے اوپر. اور اس دن مصدق ملک صاحب میرے ساتھ پروگرام میں بیٹھے تھے, انہوں نے کہا یہ تو ہم نے خود شائع کی ہے رپورٹ, تاکہ ہم اس کی
जो है ना हम सिस्टम को ठीक कर सके। अगर आप सिस्टम को ठीक करने के लिए इतने बड़े गबन पे आप बात नहीं करना चाहते और आप कहें कि जी ये तो हमने खुद शाया की है, तो ये तो बहुत बड़ी बहादुरी है चले कि आप इतनी बड़ी करप्शन पे भी आपको कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है। अच्छा। और आप एक घड़ी के पीछे पड़े हैं जी। वो 190 मिलियन तो अभी भी अकाउंट में पड़े ना, वो इमरान खान चले की पहले जेब ये में जरा नहीं गए। फैसला कर लें, ये एक जो घड़ी नवाज घड़ी शरीफ खेल साहब रहे का हैं तो मुतालबा है इस पे बात कर लेते हैं। अकील मलिक साहब, जो कामरान मुर्तज़ा साहब हैं और शौकत यूसुफ ज़ई साहब, वो कह रहे हैं जी कि ठीक है आप ज़रूर करें लेकिन ज़रा पीछे से काम शुरू करें ना। नवाज शरीफ साहब को भी तो जनरल ज़ियाउल हक साहब इक़्तिदार में लेके आए थे, तो ज़रा वो भी हिसाब किताब हो जाए। मेरे ख्याल से जो मोस्ट रीसेंट ट्रांजैक्शन है वो तो मानिए पीटीआई की है और उधर से ही शुरू करना चाहिए, क्योंकि आप भी ज़रा थोड़ा पीछे गए हैं, 2011 में गए हैं नहीं आप। 2011 तक तो मैं इसलिए गया ना कि ये प्रोजेक्ट उस टाइम लॉन्च किया गया था। और ये जो तौबा ताइब वाली बात कर रहे हैं, मैं तो उससे एग्री नहीं करता। ये तौबा शोबा कोई भी नहीं है इनकी। अभी इनको आज मौका दें तो देखें ना, कहते हैं कि सियासियों के साथ नहीं बैठना, सियासी जमातों के साथ नहीं बैठना, सियासी कायदीन के साथ नहीं बैठना, बैठना है तो कहीं और बैठना है, बात करनी है तो किसी और से करनी है। तो ये तौबा शोबा वाली बात कोई भी नहीं है, ये तो ऐसे एक बयानिया जो बनाया गया है वो है। लेकिन 2011 इसलिए सिग्निफिकेंट है मीर साहब कि ये प्रोजेक्ट उस टाइम लॉन्च किया गया। उससे पहले जाने की तो ज़रूरत नहीं है, क्योंकि 2006 में मिसाक जमहूरियत दो बड़ी जमातों के बीच में हुआ और वो मेरे ख्याल से उस चीज़ पे एक मोहर साबित हुआ कि उसके बाद की जो सूरत हाल है, एटलीस्ट हम जब इलेक्शन हुए 2013 के इलेक्शन की बात करें तो उस वक्त तक तो कोई ऐसी उस मिसाक जमहूरियत पे कारबंद दोनों जमातें रहीं और उस पर बिल्कुल काम किया। 8 में पीपल्स पार्टी जीती, बिल्कुल हमने उनके मैंडेट को तस्लीम किया। 13 में हम जीते, अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल उस मैंडेट को तस्लीम किया गया। लेकिन उसके साथ साथ जो हाल और हशर इस मुल्क का 2018 में किया गया और जिस तरह RTS, RMS और फिर आप कहेंगे द कॉस्ट ऑफ रेपुटेशन कि ये वही बात आपने शुरू कर दी, तो बात तो हकीकत है। बात ये तो नहीं है, ये आज अपनी 90 सीटों का खुद से खुद बना के बताते हैं कि ये 90 सीटें इनकी थीं और इनका हक बनता था और हमारा हक नहीं बनता था। ये तो तमाम तर मामलात उस तरह के उस वक्त 18 में जिस तरह के लोग तोड़ के इनके साथ RTS बैठा उसका भी फैसला होना चाहिए, किसने बैठाया, बिल्कुल होना चाहिए। तो कौन था आप बताएंगे को? देखिए मैं मैं नाम लूं? अच्छा, आप नाम नहीं लेना चाहते? मैं किसी आप का चाहते हैं नाम सिर्फ मैं लूं? अच्छी बात है, नाम आप लेना चाहते हैं तो ले लें, लेकिन मेरे ख्याल से वो तमाम कैरेक्टर सबको पता है। ये किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। कामरान मुर्तज़ा साहब को पता है, यूसुफ ज़ई साहब को पता है, आपको पता है, अवाम को पता है। लेकिन बात यह है कि अब उनका एहतसाब, और आज मुनासिब मुतालबा है मेरे कायद का जो उन्होंने कहा कि इनका एहतसाब होना चाहिए और ये मुतालबा बिल्कुल दुरुस्त मुतालबा है। अच्छा, अब एक कानून दान की हैसियत से ये बताइए कामरान मुर्तज़ा साहब कि फ़िलहाल तो ट्रायल सिर्फ जनरल फैज़ का हो रहा है, और वो भी ट्रायल इसलिए नहीं हो रहा कि वो 2018 में इमरान खान को बरसर इक़्तिदार लाने में कितने एक्टिव थे या नहीं थे, वो हो रहा है कोई करप्शन का केस है, उस हवाले से हो रहा है। अब जो नवाज शरीफ साहब ने जो बात की है और आपने जवाब देने से पहले कहा कि अगर ये फरमाइशी प्रोग्राम नहीं है, तो फिर आप ये समझते हैं कि जनरल फैज़ के ख़िलाफ़ जब कोई फ़ैसला आ जाएगा किसी अदालत का, तो उसके बाद वाकई नवाज शरीफ साहब जो हैं वो ये भी मुतालबा करेंगे कि जी आप जनरल बाजवा का भी मुतालबा करो, तो उनकी ये बात मानना ज़रा मुश्किल होगा। इस वक्त तो मतलब बज़ाहिर ये लग रहा है कि एक प्रेशर, मगर मेरा ख़्याल है कि ये शायद जो है ना ये कहीं आगे जाके, अगर ये मंज़र इसी तरह से रहा तो शायद ये आगे जाके कहीं ऐसा होगा। अच्छा, जनरल बाजवा का भी एहतसाब होगा क्योंकि उनके खिलाफ गवाह काफी देखिए ना, आप किस स्टेचर के बंदे से, अगर मेरे जैसे बैरिस्टर साहब जैसे किसी बंदे के मुंह से ये आती तो बात आम सी होती। किसके मुंह से आई है बात? नवाज शरीफ साहब की। जाए तो अब उस स्टेचर के, जब उस स्टेचर की उधर से मुतालबा आता है तो फिर इसका मतलब है कि ये कोई बात आगे जाके कहीं पे चलेगी। और वैसे भी जो ना, तो बात तो उन्होंने कहा कि तौबा कर ली हमने, तो तौबा कब से कबूल होगी ये तो फिर, और अगर चलें वो भी छोड़ दें कि कब से कबूल होगी, तो अगर एहतसाब करना है फिर रिसेंट कर लेते हैं। मोस्ट रिसेंट कौन सा है? तो ज़रा थोड़ा सा खुल के बयान करेंगे मोस्ट रिसेंट का क्या मतलब? मतलब उसके बाद एक दफ़ा तो RTS बैठा था ना। हाँ। उसके बाद क्या, एक चीज़ बैठ गई थी, एक चीज़ खड़ी हो गई। वो खड़ी जो, हाँ
मुस्लिम लीग बैरिस्टर नून साहब खड़ी की होगी। हुकूमत खड़ी होगी। अच्छा, यानी कि तहरीक इंसाफ बैठ गई तो मुस्लिम लीग नून खड़ी तो होगी। खड़ी हो गई ना। तो ये आपको असूल तय करने पड़ेंगे इस मुल्क में, जो भी असूल तय कर लें, बुरे असूल तय कर लें, अच्छे असूल तय कर लें, फिर उसको बुनियाद बना के फिर आगे चलिए। उसमें मैं आता हूँ बिस्मिल्लाह, ये आते हैं बिस्मिल्लाह, जो भी आता है। जिस दिन तक असूल तय नहीं करेंगे, एक उंगली आप मैं हामिद मीर की तरफ उठाऊंगा, 4 उंगलियां मेरी तरफ उठ रही होंगी। अच्छा शौकत यूसुफजई साहब, इस बहस में जाए बगैर कि किस दौर में किसने किस मिलिट्री डिक्टेटर के कंधे को इस्तेमाल किया और कैसे इक़्तिदार में आया, लेकिन अगर देखा जाए तो आपकी पार्टी का जो मौक़िफ़ है जनरल रिटायर्ड कमर जवेद बाजवा के बारे में, तो अगर नवाज शरीफ साहब उनका नाम लिए बगैर ये मुतालबा करें कि उनका भी एहतसाब होना चाहिए और आप भी उनसे काफ़ी शिकवे शिकायतें रखते हैं, तो अगर एक दफ़ा किसी एक बंदे का, ऐसे अहम बंदे का एहतसाब हो जाए, आप नहीं समझते कि एक मिसाल कायम हो जाएगी? देखिए ये जुर्रत होनी चाहिए थी, नाम लेना चाहिए था अगर वो बात करते हैं। नहीं तो बात तो इदारों तक जा पहुंच रही है ना। तो पूरे इदारों को आप ये मुलायम करने की कोशिश हो रही है इनकी तरफ से। ये इदारे जो इनको हमेशा सपोर्ट करते रहे, आज उन्हीं इदारों के खिलाफ, यानी ये क्या बात हुई कि जो बंदा रिटायर हो गया आप उसके खिलाफ बोलते रहें, जो सर्विंग है आप कहते हैं जी इनके खिलाफ बात की तो ये गद्दारी हो जाएगी। तो यही तो असल मसला है ना कि नवाज शरीफ ने कब इन इदारों का एहतराम किया है। सुप्रीम कोर्ट पे एक दफा हमला हुआ है, वो भी इन्होंने किया है। और उसके बाद जो आपने देखा, जो जहां से मसला शुरू हुआ मुशर्रफ के साथ, उससे पहले कितने कितने जर्नल जो है वो चले गए, खुद भी ये जाते रहे। इसका मतलब ये है कि मसला है तो अगर है क्योंकि इनको तो पता था हर 2 साल बाद 2.5 साल बाद बेनजीर भुट्टो साहबा की हुकूमत खत्म होती, फिर ये आते, फिर इनकी हुकूमत खत्म हो जाती, फिर बड़ी मुश्किल से 58 का खात्मा किया गया। अब मसला ये है ना कि इनको जब पता है कि ये चीजें हो रही हैं और अगर ये वाकई सियासत करना चाहते हैं और इस मुल्क के अंदर जमहूरियत लाना चाहते हैं, रूल ऑफ लॉ लाना चाहते हैं, तो करें ना, एहतसाब करें। या अगर एहतसाब नहीं कर सकते, इनकी इतनी जरूरत नहीं है, तो कम से कम सियासत तो करें ना, सियासत को तो फरोग दें। इस वक्त पंजाब में तो कोई सियासी स्पेस नहीं दिया जा रहा। तहरीक इंसाफ सबसे बड़ी सियासी जमात है, लेकिन स्पेस नहीं दिया जा रहा उनको। तो आप नहीं, सियासत को कैसे प्रमोट नहीं, करेंगे? लेकिन मुस्लिम लीग नून जो है उसने खैबर पख्तूनख्वा में हरीपुर के हलका NA-18 में आपकी पार्टी का मुकाबला किया। वहाँ पे आपकी पार्टी की हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा में, तो आप कह रहे हैं पंजाब में स्पेस नहीं मिल रही, तो उन्होंने तो आपको खैबर पख्तूनख्वा से जाके हरा दिया। आमिर मीर साहब, आपको भी पता है यहाँ हमारे सूबाई हुकूमत है, लेकिन जो इलेक्शन कमीशन है, वो जो अनाउंसमेंट होती है ये कहाँ से होती है? और जिस तरीके से भी मैं आपको हल्फन कहता हूँ कि जिस वक्त ये अनाउंसमेंट हो रही थी, मैं एक टीवी चैनल के ऊपर बैठा था, प्रोग्राम कर रहा था, उस वक्त तकरीबन कोई 500 के करीब रिजल्ट आ चुके थे हमारे पोलिंग बूथ के, और उसमें 25,000 वोट जो है वो ज्यादा हो रहे थे शहनाज उमर अयूब के। और उसी दौरान उस एंकर ने अब मैं बताना नहीं चाहता, नाम वो सुन रहा होगा, उनको खुद अंदाजा हो जाएगा। उन्होंने कहा कि जी इत्ला आ गई कि जी वो जीत गए हैं और आप बताएं। मैंने कहा जी अभी तो 100 से ज्यादा पोलिंग स्टेशन रहते हैं और अभी जो है ना 25,000 ज्यादा चल रहे हैं, तो अभी कैसे अनाउंस हो गया? तो देखिए फॉर्म 45 का अभी कोई हैसियत रह नहीं गई है। अगर हैसियत होती ना तो हम जरूर इसको लाते, कहीं ट्रिब्यूनल में ले जाते, कोई अदालत ले जाते, लेकिन अब देखें अदालतें वो अदालतें भी नहीं रही। उससे पहले ट्रिब्यूनल जो बनी उसका उनका क्या हशर हुआ? अब 4 साल 5 साल गुजर जाएंगे, प्यार ना रहा। हाँ जी, तो अब आप बताएं ना जी अकील मलिक साहब, कि वो कहते हैं जी पंजाब में आप स्पेस नहीं दे रहे, वहाँ पे तो सियासत हो ही नहीं रही, पहले आप सियासत की इजाज़त दें। नहीं, सियासत की तो इजाज़त है। देखें अभी जमात इस्लामी ने इतनी बड़ी एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस की है, दीगर सियासी जमातें कर रही हैं, ये भी अगर बंदे नहीं निकाल सकते तो ये इनका कसूर है। आप देखें कि हरीपुर में जो KP, क्योंकि मेरे से तो वो बिल्कुल मुल्हका जो है हल्का है और बिल्कुल टेक्सला और हरीपुर में उतना फासला नहीं है, जहाँ मेरा हल्का ख़त्म होता है साथ ही वो हल्का शुरू हो जाता है। मैं आपको हल्फन ये बात बता सकता हूँ कि वाक़तन वहाँ पे अवाम का जो जोशो खरोश था, नौजवानों का जो जोशो खरोश था, हालांकि मैं नहीं गया क्योंकि बस ये थे एक वज़ीर कि मैं नहीं जा सकता किसी भी रैली में, किसी भी ऐसे जलसे में, लेकिन एक चीज़ वाज़े तौर पे जो सोशल मीडिया में भी देखी या जो पार्टी के लोग वहाँ पे जाते थे वो कहते थे बिल्कुल यकसर जो है वो एक मूड जो है आवाम का बदल गया है।
اور واقعتاً رش کرتی ہے عوام کہ پنجاب میں جو وزیر اعلیٰ کے پروجیکٹس ہیں، جو کام وہ کر رہی ہیں، جو اقدامات انہوں نے اٹھائے ہیں، اور یہاں پہ جو وزیر اعظم صاحب نے اقدامات اٹھائے، اڑان پاکستان، دیگر جو چیزیں انہوں نے پروجیکٹس، اور ابھی آپ نے دیکھا کل جنا تو یہ سارا میڈیکل کچھ کمپلیکس، دانش یونیورسٹی، آپ جو ذکر کر رہے ہیں، یہ سارا کچھ IMF کو کیوں نظر نہیں آتا؟ نہیں، ان کو بھی نظر آتا ہے، دیکھیں ان کو نظر آتا ہے. جو گورننس کی رپورٹ کے اوپر آپ بات کریں، ہم نے بالکل کہا کہ ہم نے از خود 100 سے زائد میٹنگز ان کے ساتھ ہوئیں، انگیجمنٹ ہم نے کی، اور ہم نے ان کو کہا کہ یہ ایریاز ہیں ایک بہتر گورننس کے لیے. ہم چاہتے تھے کہ ان کی نشاندہی ہو جہاں جہاں، اور یہ ایک ڈیمانڈ رہی ہے. میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ جو پبلک سرونٹس ہیں، مطلب بصیت سینیٹر، بصیت MNA جو ہے، مجھے ایز پبلک آفیشل ہمیں ڈکلیئر کرنا پڑتا ہے اپنے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو. ہم ٹیکس کی بھی ڈکلیریشنز اپنی ساری وہ فائل کرتے ہیں، لیکن جو ڈکلیریشن، ایسے ڈکلیریشن سرکاری ملازمین کی ہے، وہ بھی ہونا بہت ضروری ہے. اور اس میں وہ تو فوج کے تمام افسران بھی کرتے ہیں، سب کی دیکھیں ہونا ضروری ہے. اور یہ لیکن آپ کا اشارہ بیوروکریٹس کی طرف ہے، بیوروکریسی کی طرف، بالکل، اور ہونا چاہیے. یہ ڈکلیریشنز جب ہم جو قانون بنانے والے لوگ ہیں، جو پالیسی بنانے والے لوگ ہیں، ہم ڈکلیئر کر سکتے ہیں، اور ہم پہ کرنا لازم و ملزوم ہے، تو ان پہ بھی، وہ بھی ان سروس آف پاکستان ہے، ان کو جو ہے یہ چیز تقاضا کرتی ہے، ڈیمانڈ کرتی ہے کہ وہ بھی ان سروس آف پاکستان اگر ہیں تو ان کو کرنا چاہیے ڈکلیئر. اچھا، یہ ایک بریک لینا ہے جی، بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. کیپٹل ٹاک میں دوبارہ خوش آمدید. کامران مرزا صاحب، آپ کی پارٹی کے قائد مولانا فضل الرحمان صاحب نے کل ایک گفتگو کی ہے 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے، ذرا اس پہ تھوڑی سی بات کرنی ہے، تو ذرا پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب کا بیان سن لیتے ہیں. جمعیت علماء اسلام نے 27ویں آئینی ترمیم کو کلیتاً مسترد کر دیا ہے. اس سے حکومت کی عزت میں اضافہ نہیں ہوا، عوام میں حکومت کی مقبولیت بڑی تیزی سے گری ہے. پاکستان پیپلز پارٹی، انہوں نے بھی جمہوریت کا نعرہ بلند کرنے کے باوجود جمہوریت کی نفی میں اپنا کردار ادا کیا. ہم اس سلسلے میں انشاءاللہ پورے ملک میں سیمینارز منعقد کیے جائیں گے، ایک احتجاجی سلسلہ اس حوالے سے شروع کیا جائے گا. تو مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں، ان کا جو بیان ہے وہ انتہائی احتیاط سے دیا گیا. انہوں نے بڑے محتاط طریقے سے ملین مارچوں کی بات نہیں کی، انہوں نے کہا ہے ہم سیمینار منعقد کریں گے. کامران مرزا صاحب، آپ کا تعلق کوئٹہ سے ہے. کل کوئٹہ میں جو وکلا ہیں، انہوں نے بلوچستان ہائی کورٹ میں ایک بڑا مظاہرہ کیا ہے 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف. اور دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں جماعت اسلامی بھی اعلان کر رہی ہے ہم بھی تحریک چلائیں گے. آپ کی پارٹی کی طرف سے تحریک چلانے کا اعلان نہیں کیا جا رہا، آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم سیمینار کریں گے. تو اس احتیاط کی کوئی خاص وجہ ہے؟ ایسا ہے کہ کوئی بھی موومنٹ جب اٹھانی ہوتی ہے تو اس کے لیے پہلے آہستہ آہستہ اس کو ہٹ اپ کیا جاتا ہے. ایک دم اگر آپ آخری سٹیج پہ لے آئیں گے اور اس میں پھر میرا خیال ہے نقصان کا زیادہ اندیشہ ہو جاتا ہے. تو مولانا اس لیے محتاط ہیں. اس کو ہم نے پلان کیا ہے بیٹھ کے، اور مختلف صوبوں میں شروع کر کے پھر اس کے بعد دن دیکھتے ہیں کہ کہیں آپ کو یہ خدشہ تو نہیں ہے کہ اگر واقعی تحریک چل گئی تو فائدہ کوئی اور اٹھا جائے گا؟ یہ بھی شاید کہیں نہ کہیں ذہن میں تو ہوا کرتا ہے نا، پہلے بھی تو اسی طرح سے تھا. ہاں، یہ بات تو آپ کی درست ہے. تھوڑے سے آپ بھی محتاط ہیں اس معاملے میں، میں بھی تھوڑی احتیاط کرتا ہوں. ہاں جی. تو شوکت یوسف زئی صاحب، آپ یہ بتائیے کہ آپ کو کیا لگ رہا ہے، پہلے ایک مظاہرہ جو ہے وکلا نے کیا کراچی میں، اور وہاں پہ تو آج بھی کسی اور ایشو پہ وکلا نے مظاہرہ کیا ہے، وہاں پہ تو پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. پھر مظاہرہ ہو گیا، وہاں پہ بھی پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. اور اب لاہور میں مظاہرہ ہونے والا ہے اور وہاں پر مسلم لیگ نون کی حکومت ہے. مجھے پتہ چلا کہ کل اور پرسوں لاہور میں بھی اور کچھ اور بھی پنجاب کے شہروں میں مظاہرہ ہوگا. تو خیبر پختونخوا میں جہاں پہ آپ کی پارٹی کی حکومت ہے، وہاں پہ ہمیں کوئی 27ویں آئینی ترمیم کے بارے میں کوئی زیادہ ہلچل نظر نہیں آ رہی. اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں، جس طرح مولانا صاحب نے اس کو مسترد کیا ہے، اس طرح PTI نے بھی اس کو مسترد کیا ہے، اور ڈیفینیٹلی اس پہ ہے ایک پارٹی کی طرف سے. اور جیسے یہ 26 نومبر آج گزر گیا، اس کے بعد میرے خیال سے ایک اناؤنسمنٹ آنے والی ہے بہت جلد، اور اس میں پورا ایک لائے عمل ہوگا ہمارا کہ ہم نے آگے کیا کرنا ہے. کیونکہ میں نے جیسے آپ سے کہا نا کہ جو سیاسی سپیس ہمارے لیے بہت کم رہ گیا ہے،
जब स्पेस कम हो रहा है तो इससे नुकसान होगा मुल्क को, और हम बार बार ये कह रहे हैं कि ये स्पेस खत्म ना किया जाए, और जाहिर है उसका फिर नतीजा अच्छा नहीं निकलेगा। और ये भी देखें आपका, हमने सूबे में दहशतगर्दी खत्म करने के लिए APC बुलाई, सारी पार्टियों को इन्वॉल्व किया, उसमें नून लीग भी थे, आप भी उसमें तशरीफ लाए थे, और उस सारी पार्टियों को मिलकर एक एलामिया जारी हुआ, उसमें बड़े अच्छी तजावीज़ आई और सब ने मिलकर की, लेकिन उस पे वफाकी हुकूमत ने कोई तवज्जो नहीं दी, जिससे सूबे के मामला भी बेहतर हो सकते थे, जिससे और मामला ये एक ही चीज के ऊपर पड़े हैं कि जी इमरान खान से मुलाकात की इजाजत ना दी जाए। अब मुझे नहीं पता है कि इनके दिल में क्या है, क्यों नहीं मिलना दे रहे। क्या नवाज शरीफ साहब से लोग मिलने नहीं जाते थे, लंदन तक जाते थे, हमने तो कभी किसी को नहीं रोका, ना किसी एयरपोर्ट जहाज से उतारा है। और हमारे साथ तो ये भी हुए हैं कि हम उम्रे पे ले जा रहे थे, वहां से भी हमें 2-2 दफा नीचे उतारा गया जहाजों से। तो लेकिन ये जो सिलसिला है कि जी जेल के जो अपने भी कोई इंसानी बुनियादी हकूक हैं कैदियों के, वो उस पर भी अमल दरामद नहीं हो रहा है, अदालती फैसलों पर भी अमल दरामद नहीं हो रहा है, तो ये जाएगा कहाँ पर किस्सा, ये हम सोचना पड़ेगा। क्योंकि जो इस वक्त अफगानिस्तान के साथ हमारे मामलात हैं वो भी मुझे कोई अच्छे दिखाई नहीं दे रहे, क्योंकि जो कतर में जिन लोगों ने मुज़ाकरात किए हमारी तरफ से, या वहाँ पे इमारात में अंदर मुज़ाकरात किए, वो देखें ख्वाजा आसिफ साहब, इस तरह के लोग गए वहाँ पे जो इनको बिल्कुल नहीं पता है कि शौकत साहब, अब जब के बंदे पकड़े जा चुके हैं, पता लग गया है कि इस्लामाबाद में जो खुदकुश हमला हुआ वो खुदकुश हमलावर अफ़गान था और उसको अफ़गानिस्तान से भेजा गया, तो अब उसके बाद आपको मुनासिब लगता है कि आप ख्वाजा आसिफ पे तनकीद करें और अफ़गान हुकूमत पे तनकीद ना करें? नहीं, मैं इस तरह नहीं कह रहा हूँ। देखें, इसमें तो कोई शक ही नहीं रहा है ना, इससे पहले भी तो हुए हैं ना धमाके जी। और हमेशा से अफगान नेशनल जो है वो नेशनलिटी वाले लोग आ जाते हैं उसमें। कि मैं ये कहना चाहता हूँ कि अफगानिस्तान, क्योंकि आज का बाउंड्री तो है नहीं कि मैं कहूँ कि जी आज की बाउंड्री या आज जो हुकूमत बैठी है वो हमारी मुखालिफ है, इससे पहले बड़ी बड़ी मुखालिफ हुकूमतें गुजर चुकी हैं हमारी, लेकिन इस तरह की सूरत हाल पहले कभी नहीं डेवलप हुई। तो मैं ये अर्ज करना चाहता था कि हमारी हुकूमत ने बार बार कहा कि जी हमें मौका दें, हम जाके बात कर सकते हैं, हमारे पास क्योंकि कबायली हमायदीन है और बहुत सारे और पार्टियों के आपकी हुकूमत में थे ना बैरिस्टर मोहम्मद अली साहब साहब, वो बार बार जाते थे जनरल फैज के साथ काबुल जाके मुलाकात करते थे। वो अलग चैनल था, नहीं वो अलग चैनल था। चलें, अच्छा अभी फिलहाल ये हमारा मौजू कुछ और है। ये जो आपने बात की है कि इमरान खान साहब के साथ मुलाकात नहीं हो रही, तो इस बारे में जो सुहेल अफरीदी साहब हैं, चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा, वो भी कल मुलाकात के लिए जाना चाह रहे थे, लेकिन उनको पता चला कि वहाँ पे कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन होने वाला है। क्या उनका बयान ज़रा सुनिए। मुझे पता चला कि अलीमा आपा जो है एक दफ़ा फिर उसको नहीं छोड़ा गया, तो मैं चाह रहा था कि मैं वहाँ पर जाऊँ और उनके साथ जो है वहाँ पर अडियाला जेल के सामने इजहार यकजहती करूँ। लेकिन जैसे ही मैं KP हाउस से निकलने वाला था तो मुझे इत्तला आई कि तमाम रास्ते बंद कर दिए गए हैं और मजीद नफरी जो है वो बुला दी गई है। तो उसके बाद जो है मुझे ये भी कहा गया कि वो कोई वहाँ पर उनका इरादा है फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का, तो इस वजह से जो है मैं रुक गया, नहीं गया। अकील मलिक साहब, हमारा तो ख्याल था कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन जो है वो दुश्मन मुल्क करता है, यहाँ पे तो चीफ मिनिस्टर साहब का ये ख्याल है कि फेडरल गवर्नमेंट भी कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करती है। मीर साहब, असल में मेरे ख्याल से शायद वो जो लफ्ज़ है वो गलत इस्तेमाल कर चुके हैं, या इन्होंने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया वो दुरुस्त नहीं है। असल में जो रीसेंट एक लहर है टेररिज्म के अंदर, ये टेररिस्ट एक्टिविटीज़ आपने इस्लामाबाद कचहरी के बाहर देखा, आपने 2 रोज़ कबल जो है FC के हेडक्वार्टर्स पेशावर में देखा, मतलब ये तमाम तर वो इंडिकेटर्स और थ्रेट अलर्ट्स हैं। ये कोई नहीं डिनाई कर सकता कि थ्रेट अलर्ट्स नहीं है, और इस चीज़ की तस्दीक UN सिक्योरिटी काउंसिल में डेनमार्क ने जो है वाज़े तौर पे उन्होंने कहा कि TTP जो है वो बिल्कुल अफ़गान सॉइल इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान में सेंट्रल और साउथ एशिया में जो एक लहर आई है, तेज़ी आई है दहशतगर्दी के वाक़यात में, तो वो बिल्कुल उसमें हम सफ़र कर रहे हैं और पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायीद की है उन्होंने। यहाँ पे ये कहना कि फ़ॉल्स फ्लैग था, फ़ॉल्स फ्लैग नहीं है। सिक्योरिटी के पेश नज़र, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन के पेश नज़र बिल्कुल जेल सुपरिटेंडेंट जो है ऑन द बेसिस ऑफ जो उनको इत्तलात मौसूल होती हैं सिक्योरिटी और कानून नाफिद करने वाले इदारों की तरफ से, वो बिल्कुल रेगुलेट करते हैं, अमेंड करते हैं मीटिंग्स को, मीटिंग्स के शेड्यूल को, और इसी हवाले से ये जो फॉल्स फ्लैग कह रहे हैं ये असल में लफ्ज़ जो है वो गलत इस्तेमाल किया गया है। असल लफ्ज़ उनको ये इस्तेमाल करना चाहिए था कि शायद कुछ सिक्योरिटी थ्रेट अलर्ट था, इस वजह से। अब ये जो मुलाकात नहीं हो रही इमरान खान साहब की, उनकी फैमिली के साथ कल भी नहीं मुलाकात हुई,
تو اس سے پاکستان کے دشمنوں کو موقع مل رہا ہے، وہ افواہیں پھیلا رہے ہیں. اب جس طرح کہ انڈین میڈیا نے اور افغان میڈیا نے آج ایک افواہ پھیلائی ہوئی تھی عمران خان صاحب کی. جی میں نے بالکل دیکھا، وہ بہت ہی غیر مناسب بات ہے، اور یہ تمام تر اکاؤنٹس اب تو کھل کے سامنے آ چکے ہیں. یہ جو افغان سوائل سے استعمال ہوتے ہیں، جو یورپ بیسڈ ہیں، کہیں اور بیسڈ ہیں، جو بھارت سے آپریٹ ہوتے ہیں، یہ تمام تر اکاؤنٹس وہ ہیں جو ڈمی اکاؤنٹس ہیں. جو اکاؤنٹس ہیں، مطلب ایک اتنی مزے کا خیز اکاؤنٹ میں نے دیکھا، میں نام نہیں لوں گا، وہ دفتر خارجہ کے ساتھ انہوں نے کسی صوبے کا نام منسوب کر کے تو انہوں نے چلائی ہوئی تھی اپنے تئیں. افغانستان مطلب مجھے تو سمجھ نہیں آئی کہ اتنے مطلب بیہودہ قسم کے یہ اکاؤنٹس ہیں اور اتنے مورف قسم کے اکاؤنٹس ہیں اور اے آئی جنریٹڈ چیزیں تمام تر چل رہی ہیں. تو کم از کم جو مصدقہ اطلاعات ہیں، مصدقہ جو خبر ہے، اس پہ کان دھرنے چاہیے. اچھا، یہ آپ نے جو اے آئی جنریٹڈ ویڈیوز کی بات کی ہے، تو چلتے چلتے میں بھی اپنی کچھ وضاحت کر دوں کہ میرے حوالے سے بھی ایک اے آئی جنریٹڈ جعلی ویڈیو چل رہی ہے کافی دنوں سے. اس میں میں کسی میڈیسن کے بارے میں تعریف کر رہا ہوں کہ یہ بڑی اچھی میڈیسن ہے. بھائی میں نے ایسی کوئی میڈیسن نہ کبھی استعمال کی ہے، نہ ہی میں نے کبھی اس کی تعریف کی ہے. یہ بالکل جعلی خبر ہے اور جعلی ویڈیو ہے. تو ایک وقفے کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. کیپٹل ٹاک میں دوبارہ خوش آمدید. اور شوکت یوسف زئی صاحب، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں، انہوں نے کل بھی اپنی جو پارٹی ہے اس کی ضمنی الیکشن میں کامیابی پر ایک لمبی چوڑی انہوں نے گفتگو کی تھی، اور آج بھی انہوں نے ایک بیان دیا ہے. لیکن آج ذرا جو ان کا بیان ہے اس کا موضوع کچھ اور ہے، اور میں چاہوں گا آپ سنیں اور پھر اس کا جواب دیں. ہر جگہ انہوں نے اپنے کینڈیڈیٹس کھڑے کیے، اور ہمیں موروثی سیاست کا تانا دینے والوں نے کہیں اپنی بیوی کھڑی کی، کسی نے کہیں اپنا بھائی کھڑا کیا، اپنا کزن کھڑا کیا، اپنا رشتہ دار کھڑا کیا، اور بڑی منافقت سے انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اگر ہم الیکشن ہار گئے تو ہم کہیں گے ہم نے الیکشن کا بوائکاٹ کیا، اور اگر ہم الیکشن جیت گئے تو ہم یہ کہیں گے کہ کیوں ہم نے الیکشن کا بوائکاٹ کیا، باوجود اس کے اتنا بڑا ایک ریولوشن آیا کہ ہم جیت گئے. تو شوکت صاحب، یہ تحریک انصاف ہمیشہ تانا مارتی تھی مسلم لیگ نون کو اور پیپلز پارٹی کو، باقی جماعتوں کے، جی موروثی سیاست کرتے ہیں. لیکن کیا وجہ ہے کہ اس الیکشن میں بقول مریم نواز شریف صاحبہ کے کسی نے اپنی بیوی کو ٹکٹ دلوا دیا، کسی نے اپنے بھائی کو ٹکٹ دلوا دیا، تو اب تحریک انصاف بھی مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے راستے پہ چل رہی ہے؟ اچھا، اس کا تو میں جواب دیتا ہوں، لیکن شکر ہے کہ یہ ان کو ایشو لگ گیا. جس طرح کرپشن ان کو ایشو نہیں لگ رہا تھا نا، اب یہ بھی کرپشن کی باتیں کرتے ہیں. تو یہ اچھی بات ہے، موروثیت کی بات انہوں نے سیکھ لی اور کرنا شروع کر دیا. دیکھیں، یہ سیٹیں وہ نہیں تھی جو ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ جی موروثی سیاست نہیں ہونی چاہیے. یہ تو ان سے زبردستی چھینی گئی، اور زبردستی چھینی گئی سیٹیں جو ہے وہ ظاہر ہے انہوں نے اپنے حلقے میں کسی نے کسی کو تو کھڑا کرنا تھا. ان کی سیٹیں بھی ان کی تھی، لوگ عوام نے انہی پہ اعتماد کیا تھا، ان سے زبردستی چھینی گئی، لہٰذا ان کو یہ لبرٹی دی گئی. لیکن بہرحال ذاتی طور پہ میں اس چیز کا مخالف رہا ہوں. میں نے ہمیشہ کہا ہے کہ جی اگر آپ عمران خان نے بائیکاٹ کا اعلان کر دیا ہے تو پھر بائیکاٹ سب کا ہونا چاہیے. میں اب میری ذاتی رائے تھی، لیکن ظاہر ہے پارٹی فیصلہ کر دی ہے، پارٹی نے فیصلہ کر لیا اور ان کو ٹکٹ دے دیے کیونکہ ان کا حق بھی بنتا تھا. اور لیکن جو جس طرح سے یہ سیٹیں جیتی گئی ہیں، اب مجھے بتائیں 11 پہ تو ہمارے امیدوار ہی نہیں تھے، اس کو بھی یہ وکٹری کا نشان بنا کے یہ جیتے کس سے ہیں؟ ان کے تو مخالف پارٹی کوئی تھی نہیں اتنی خاص جو جس سے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے بہت بڑی وہ کر لیا. وہاں پہ تو چلیں، یہ بات ٹھیک ہے، لیکن آپ نے جواب دے دیا موروثی سیاست کے حوالے سے. تو کامران مرتضیٰ صاحب، یہ جو موروثی سیاست کا تانا دے رہی ہیں مریم نواز شریف صاحبہ، تو کیا اخلاقی طور پہ ان کو یہ تانا دینا چاہیے؟ نہیں، وہ کسی کا بھی نہیں بنتا. ویسے اس میں موروثی سیاست کے حوالے سے فرض کر لیجئے کہ آپ کا بیٹا آپ سے بھی زیادہ بہتر طور پہ وہ کر سکتا ہے آپ کا کام، تو اس میں تو کوئی بری بات نہیں ہے. ہاں، اگر وہ نااہل ہو پھر یہاں پہ اس سیٹ پہ آ کے بیٹھ جائے، پھر اس کے بعد جو ہے نا یہ تانا بنتا ہے. نبیوں کے حوالے سے آپ دیکھیے گا، نبی کا بیٹا نبی ہوتا ہے. ہمارے اپنے نبی کا بیٹا کیوں نہیں تھا؟ اس کی ایک ریزن یہ بھی ہے کہ وہ آخری نبی تھے.
تو یہ اس میں موروثیت کی بات نہیں ہے، بات اہلیت کی ہونی چاہیے، میرا خیال اہلیت کی ہونی چاہیے. موروثیت کی بات کریں گے تو پھر ان پہ بھی آئے گی بات، ان پہ بھی آئے گی، ان سے پہلے بھی آئے گی. اتفاق کریں گے نا. ہاں اس میں کوئی اگر اہل ہے تو اہل ہے. بالکل اہلیت کی ہی بات ہے، اور بالکل یہ میں اس چیز پہ اتفاق کرتا ہوں. میاں محمد نواز شریف کے بعد اگر ان کی بیٹی وزیر اعلیٰ ہیں آج، تو ان کی اہلیت ہے، اور ان کی وہ کہہ لیں ان میں وہ لیڈرشپ کوالٹیز ہیں جو ایک لیڈر میں ہونی چاہیے. اور اسی طرح مطلب اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. اہلیت ہو تو بالکل وہ سیم فیملی سے بھی آ سکتا ہے. لیکن یہ جو بات ہے نا کہ آدھا تیتر آدھا بٹیر اور ٹکٹ جاری کر دیے اور نہیں کیے، معذرت کے ساتھ میر صاحب بات یہ ہے، پورے پاکستان میں انہوں نے الیکشن لڑے، یہ جہاں جہاں بائی الیکشن تھے یہ لڑتے رہے. یہ ویسے کہیں نا اپنی طرف سے کہ ہماری طرف سے بوائیکاٹ تھا، ہم نے نہیں لڑے. مطلب تمام تر برانڈنگ مٹیریل پی ٹی آئی کا استعمال ہوا، تمام تر تصویریں جو ہیں وہ بانی پی ٹی آئی کی لگائی گئیں، تمام تر وہ رنگ جو پوسٹرز پہ تھے ہرے اور پھر رزلٹ وہی ہے، تمام تر وہ رزلٹ وہی ہے جو 2018 میں آیا تھا. نہیں وہ رزلٹ نہیں، رزلٹ جو ہے میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ میں نے تو خود بائی الیکشن کنٹیسٹ کیا 2018 میں. ایک تو رجحان لوگوں کا کم ہوتا ہے جنرلی، اس کی پرسنٹیج جو ہے ووٹر ٹرن آؤٹ کم ہوتا ہے، لیکن اس کا میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ ڈائریکٹ امپیکٹ لوگوں نے یہ 18-19 مہینے میں دیکھا ہے، موازنہ کیا ہے کہ ایم ایل این کی جو کارکردگی ہے، پنجاب میں جو کارکردگی ہے، وفاق میں جو کارکردگی ہے، وہ زبردست کام ہو رہا ہے. میرا ٹائم ختم ہو گیا ہے. آپ تینوں کا بہت بہت شکریہ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.